बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इमरान खान की चाल जो उसने कुछ ताकतवर लोगों की कहने पर या शह पर चली थी, बुरी तरह नाकाम हुई है और 35 इस्तीफ़े कौमी असम्बली के अरकान के इसके मंजूर हो गए मज़ीद। और अब इस तरह PTI के मुस्ताफ़ी अरकान की तादाद 80 हो गई है, जबकि 35 अब भी बाकी है। ये दूसरी किस्त जो है इसकी मंजूरी की कहानी ये है कि इस्टेब्लिशमेंट के अंदर कुछ लोग, ज़ाहिर है कि इसका मतलब ये है कि इस्टेब्लिशमेंट पर अभी पूरी तरह वो जो कमांड और कंट्रोल सिस्टम है वो नई क़यादत पूरी तरह शायद संभाल नहीं सकी या कोई और पुरसरार माजरा है। बहरहाल तो उन लोगों ने ये इमरान खान से कहा था कि तुम कौमी असम्बली में वापस आओ, और इमरान खान ने उन्हीं के कहने पर ये यू टर्न लिया था। तो मकसद यही था कि राजा रियाज को पार्लिमानी पार्टी की क़यादत से हटाकर उन्हें या तो PTI के हलके में वापस लाया जाए कि वो डिसिप्लिन माने और इमरान खान का आर्डर कबूल करें, या फिर उन्हें डी-सीट कराया जाए, जिसके लिए अदालतें तैयार बैठी है। लेकिन पहला मरहला जब था वो 3 दिन पहले 35 अरकान के इस्तीफ़े मंजूर किए गए और वो कुछ इसकी नाकाम हो गई। तो लेकिन ज़ाहिर है कि अब भी 80 अरकान मौजूद थे, ये 70 अरकान मौजूद थे। तो पार्लिमानी पार्टी के लीडर इन्हीं में से बनना था जिनके पास अक्सरियत है। तो अब कल फैसला हुआ कि आज कौमी असम्बली में PTI जाएगी और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी समेत 3 ओहदे तलब करेगी, जो ज़ाहिर है कि स्पीकर को देने पड़ते। लेकिन स्पीकर ने अचानक ये 35 मज़ीद अरकान के इस्तीफ़े कबूल करके PTI को भी बौखला दिया है और उन ताकतों को भी बौखला दिया है जो इमरान खान की पुश्त पर खड़ी हैं। और ज़ाहिर है उन ताकतों का मकसद इमरान खान को दोबारा हुकूमत में लाना नहीं है, बल्कि मौजूदा सिविल हुकूमत को नाकाम बनाना है। ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि पाकिस्तान को नाकाम मुल्क बनवाने के लिए सबसे ज़्यादा कोशिशें इस्टेब्लिशमेंट ने की हैं, और अब भी इस्टेब्लिशमेंट के एक हिस्से से ये कोशिशें जारी हैं, लेकिन स्पीकर ने नाकाम बना दिया। अब इस्टेब्लिशमेंट की ताकत का, पोजीशन का अंदाज़ा सियासतदानों को भी है। जो भी हालात हों, इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त इस पोजीशन में नहीं है कि माजी की तरह 2014 और 2017-18 की तरह की मुदाखलत, खुली मुदाखलत कर सके। ये इस पोजीशन में नहीं है। उसकी एक वजह, बड़ी वजह यह है कि इसकी जो बालाई क़यादत है वो सख्ती से इस बात पर कारबंद है कि मुदाखलत नहीं करनी और गैर सियासी रहना है। लेकिन निचले हिस्से में ज़ाहिर है बाजवा की, फैज़ की, मुशर्रफ की बाक़ियात अब भी मौजूद हैं, जिनकी यही सोच है कि पाकिस्तान एक फुटबॉल है जिसको हमने ठोकरें मारते रहना है। और इसकी एक मिसाल कोयटा की भी आपने देख ली कि कोयटा में एक साहब ने बलोचों को धमकी दी कि मैं तुम सबको अंदर बंद कर दूंगा, हालांकि उसका ये इख्तियार ही नहीं है, ये इख्तियार सिविल एडमिनिस्ट्रेशन का होता है। और उसके ख़िलाफ़ अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई, जिसका मतलब ये है कि कुछ ना कुछ कंट्रोल एंड कमांड की जो पॉलिसी है उसमें कोई ना कोई कमी अभी हमें नज़र आती है। तो नाज़रीन, PTI के लिए ये एक बड़ा फिर कठिन मरहला हो गया, लेकिन अब उसके पास फैसले के लिए ऑप्शन नहीं है। यानी गोया कि वो एक ऐसे महल्ले में PTI भटक रही है जिसकी हर गली बंद है। किसी गली से निकलने की कोशिश करते हैं, पता चलता है कि आगे से ये गली बंद है, कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा। अब देखिए, एक मज़ाहिया पहलू कह ले या क्या कि फवाद चौधरी ने कहा है कि हम स्पीकर के इस इक़दाम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। ये वही PTI है जो चंद रोज़ पहले तक कहा करती थी कि हमारे इस्तीफ़े कबूल नहीं किए जा रहे, हम अदालत जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेंगे। अब जब ये इस्तीफ़े कबूल कर लिए गए हैं तो फिर कहते हैं कि हम अदालत जाएंगे। अब अदालत इसमें क्या करेगी, जबकि ये वो अरकान हैं जिन्होंने इस्तीफ़े दिए और अपने इस्तीफ़ों को इकरार किया, और जिनके लिए इमरान खान और फवाद चौधरी मसलसल और दूसरी PTI के लीडर मसलसल ये एक बयानिया बनाकर एक गुल मचाते रहे कि हम तो कौमी असम्बली से इस्तीफ़े दे चुके हैं, लेकिन हुकूमत में इतनी ज़रूरत नहीं है कि वो कबूल करे। हुकूमत की ये बदनीयती है कि वो इस्तीफ़े कबूल नहीं कर रही, और हमारी अदालत से इस्तदा है कि वो इज्तिमाई इस्तीफ़ों को कबूल करवाए। अब जब ये सब कुछ कहने के बाद ये सुप्रीम कोर्ट किस मुँह से जाएंगे? ज़ाहिर है उन्हें उम्मीद है कि वहाँ 8 आदमी ऐसे बैठे हुए हैं जो हमारे हक़ में फ़ैसला देंगे, लेकिन ये इनकी शायद गलत फहमी है। इतने ब्लंट तौर पर
मुमकिन नहीं है। और दूसरी बात यह है कि स्पीकर का इस्तीफ़े कबूल करने का अख्तियार ऐसी चीज़ है जिसको आइनी प्रोटेक्शन हासिल है, इसे अदालत में सिरे से चैलेंज किया ही नहीं जा सकता। कोई ज़िमनी पॉइंट उठाकर अदालत में केस दाखिल किया जा सकता है, लेकिन इस चीज़ को चैलेंज नहीं किया जा सकता। अब इमरान खान पहले से ज़्यादा बंद गली में है। और नाज़रीन, इससे पहले की डेवलपमेंट ये थी कि PTI की दूसरे दिन भी जो इजलास हुआ उसमें भी इमरान खान को यही मशवरा दिया गया कि हम ज़िमनी इलेक्शन लड़ने की पोजीशन में नहीं है, बहुत सारे हलकों से हमारे हार जाने के चांसेस हैं, 2-4 में नहीं, बहुत सारे हलकों से। और अगर हम बहुत सारे हलकों से हार गए तो अगला इलेक्शन जो है वो हमारे हाथ से कबल अज़ वक्त ही निकल जाएगा। चुनाचे मज़ीद 35 इस्तीफ़े कबूल होने से पहले की बात कर रहा हूँ कि जब इन्होंने ये फैसला किया था, जिसका ऐलान भी किया था कि खाली होने वाले 35 हलकों से इमरान खान अकेले इलेक्शन लड़ेंगे। माजी के बरक्स इस मरतबा इस PTI की इस फैसले का मजाक ज़्यादा पैमाने पर उड़ा और मीडिया ने बहुत तमस्खुर उड़ाया कि ये खुद खेल बना रखा है, क्योंकि ज़ाहिर एक पॉइंट तो आपके सामने भी है कि अगर ये 35 सीटों से इलेक्शन लड़ता है और फ़र्ज़ कीजिए जीत जाता है, जिसके कोई इम्कान नहीं है, तो एक सीट रखकर बाकी 34 सीटें खाली करनी पड़ेंगी। क्या फिर उन सब पर दोबारा ज़िमनी इलेक्शन होंगे? यानी ज़िमनी इलेक्शन का सिलसिला ही चलता रहेगा, फिर उन पर दोबारा इमरान खान लड़ेगा। ये एक कानूनी लिकुम भी है जिसका हल ईवान को निकालना पड़ेगा, क्योंकि अगर आज एक इमरान खान पागल पैदा हो गया है तो कल कला को किसी मुस्तकबिल में कोई और इमरान खान भी पैदा हो जाएगा। तो ये तो खिलवाड़ है कि 35 सीटें खाली करो, फिर उन 35 पर ज़िमनी इलेक्शन लड़ो, फिर सब पर जीत जाओ, फिर जीतने के बाद एक सीट खाली करके फिर बाकी 34 पर दोबारा इलेक्शन लड़ो। लेकिन ये तो खैर इसकी नौबत इसलिए नहीं आएगी कि PTI के अंदर से इमरान खान को ख़बरदार कर दिया गया है। चुनाचे अभी तक की ये इतला है कि PTI 2 चीज़ों पर गौर कर रही है। एक तो ये है कि ज़िमनी इलेक्शन का सिरे से ही बाइकाट कर दिया जाए, क्योंकि इसमें फिर इज्जत ज़्यादा रह जाएगी। दूसरा ये है कि नहीं, इलेक्शन लड़ा जाए लेकिन इमरान खान सब हलकों पर ना लड़ें बल्कि उम्मीदवार खड़े करें। अगर इनके पास उम्मीदवारों की इतनी कसरत है जिस तरह ये बताते हैं तो इन्हें उम्मीदवार खड़े करने चाहिए, लेकिन अभी तक कोई फैसला नहीं हो सका। ये तो फैसला मामला ख़त्म हो गया कि इमरान खान 35 पर इलेक्शन लड़ेगा। अब गौर इस पर नहीं हो रहा, गौर इस पर हो रहा है कि 35 पर या तो उम्मीदवार को खड़ा किया जाए, मुख्तलिफ उम्मीदवारों को, हर सीट पर कोई उम्मीदवार खड़ा हो और इलेक्शन लड़े, या ये कि इलेक्शन का सिरे से ही बाइकाट कर दिया जाए। और मेरा ख्याल है कि ताज़ा डेवलपमेंट्स के बाद PTI ऐलान जो मर्जी करे, इसका फैसला यही होगा कि वो बाइकाट करेगी। और बाइकाट की सूरत में इससे सियासी नुकसान तो बहरहाल होना है, इस ना करे तब भी होना है, करे तब भी होना है, लेकिन इसमें एक फेस सेविंग वो अपने लिए निकालने की कोशिश करेंगे कि देखिए हमने तो बाइकाट कर दिया, वरना तो हमने जीत जाना था। इमरान खान का खौफ जो है वो ज़ाहिर बढ़ रहा है, सिर्फ जान का खौफ नहीं, हर तरह का खौफ। 2 दिन पहले इसने इंटरव्यू में कहा था कि मैं फरवरी में सड़कों पर आ रहा हूँ, और मैंने उस पर एक ब्लॉग में ये कहा था कि सड़कों पर आने की इसकी हिम्मत नहीं है। और मैंने कॉलम में भी लिखा था कि ये सड़कों पर आने का जो इसका मंसूबा है वो नाकाम हो जाएगा, क्योंकि पब्लिक अब नहीं निकलेगी। इसकी कॉल पर पब्लिक पहले भी नहीं निकलती थी। मैंने ये कहा था कि अब अगर ये खुद भी आए तो पब्लिक उतनी ज़्यादा तादाद में नहीं निकलेगी। इसका जादू कई तरह से टूट चुका है, बहुत सारी चीज़ें हुई हैं और जिनकी तफसील हम सब जानते हैं कि उन पै दर पै वाक़यात की वजह से इमरान खान का जादू पहले जैसा नहीं रहा और ये सड़कों पर नहीं आएगा। लेकिन अब BBC को कल फिर एक किसी ने इंटरव्यू दिया है, आज इंटरव्यू दिया है सुबह जो चला है इसका, उसमें उसने कहा है कि मैं सड़कों पर नहीं आऊँगा। ये इसके फरार होने का ऐलान है। इसमें एक तो खैर ये बहाना भी बनाते हैं कि वो टांग पर प्लास्टर चढ़ा हुआ है जो पता नहीं 3 महीने के बाद उतरेगा। ये 3 महीने की मुद्दत कब से शुरू हुई है ये भी किसी को नहीं पता। और ये अपनी जगह एक मजाक बन गया है कि इसकी अपनी पंजाब गवर्नमेंट की बनाई हुई इसकी अपनी कमेटी की फॉरेंसिक रिपोर्ट में ये कहा गया है कि इमरान खान की कोई हड्डी नहीं टूटी, इसे गोली का जख्म भी नहीं लगा, गोलियों को टुकड़े लगे। तो ये बात अब तो खुद PTI के कारकुन भी करते हैं कि अगर गोली भी नहीं लगी और हड्डी भी नहीं टूटी तो ये प्लस्तर किस चीज़ का किया हुआ है। इस दौरान बीच में मजाक भी उठते रहे कि जनाब प्लस्तर कभी ये दाएं टांग पर चढ़ा लेता है, कभी बाएं पर चढ़ा लेता है। खैर उस मजाक से बिल्कुल कत्ते नज़र करते हुए हकीकत ये है कि इसका प्लस्तर अब मजाक का बायस बन गया। और फ़र्ज़ कीजिए हड्डी टूट भी गई है तो अब तो 3 महीने होने को आए, 3 महीनों के बाद कौन सा प्लस्तर है जो मज़ीद 3 महीने डिमांड कर रहा है।
جبکہ یہ کھڑا بھی ہو جاتا ہے، یہ ٹانگ ہلاتا بھی ہے، پلستر والی ٹانگ پر یہ اپنی دوسری ٹانگ پر بیٹھا بھی ہوتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ کچھ نہیں ہے اس کے اندر۔ ویسے بھی ظاہر ہے جب اسے ہڈی ٹوٹی ہی نہیں ہے تو پلستر کا کوئی جواز ہی نہیں، یہ ایک سٹنٹ ہے، اور پاکستان کی بلکہ دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ یہ سٹنٹ ہم نے دیکھا ہے کہ ایک ٹانگ فریکچر نہیں ہوئی لیکن اس پر پلستر چڑھا ہوا ہے اور وہ اترنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ خیر پلستر کا ایک بہانہ بنایا، لیکن دوسرا اس نے یہ کہا کہ مجھ پر جب قاتلانہ حملہ ہوا تو اس کے بعد سے مجھے خوف رہتا ہے، میں ڈرا ہوا ہوں۔ اپنے منہ سے اس نے یہ کہا کہ میں خوف زدہ ہوں کہ مجھ پر پھر قاتلانہ حملہ نہ ہو جائے، میں سڑکوں پر نہیں آؤں گا، لیکن اگر آنا پڑا تو میں نے بلٹ پروف اسکرین کا بندوبست کر لیا۔ یہ بھی اس نے BBC کو بتایا کہ بلٹ پروف کا انتظام ہے، اور بلٹ پروف کا انتظام PTI نے بڑے پیمانے پر کیا ہے۔ نہ صرف یہ ہے کہ وہ ٹرک کنٹینر بلٹ پروف ہوگا بلکہ اس کا لباس بھی بلٹ پروف ہوگا، اور لباس ہوگا سر کے اوپر تک، وہ جو باندر ٹوپی ہوتی ہے نا یہ پہن کر وہ تقریر کرے گا، اور وہ باندر ٹوپی میں بھی وہ بلٹ پروف مٹیریل ہوگا۔ اس کے علاوہ کنٹینر میں سوار کرنے کے لیے ایک کیبن بنایا گیا ہے، یعنی یہ بلٹ پروف گاڑی سے نکلے گا، اور بلٹ پروف گاڑی جو ہے وہ ایک جیکٹ کے ذریعے، ایک سلائیڈ کے ذریعے، وہ سلائیڈ بھی بلٹ پروف ہوگی، یعنی اس کے گرد بھی شیشے لگے ہوں گے۔ اس سلائیڈ کے ذریعے یہ اس کی گاڑی کنٹینر کے اندر جائے گی، بلٹ پروف گاڑی بلٹ پروف جیکٹ کے ذریعے بلٹ پروف کنٹینر میں جائے گی، کنٹینر میں جا کر گاڑی رکے گی اور یہ اس گاڑی سے نکل کر ڈائس پر جائے گا۔ یہ PTI نے بندوبست کیا ہے، لیکن عمران خان کی باتوں سے لگتا ہے کہ یہ بھی نہیں کرنے والا، اس سے بھی ڈرتا ہے۔ اس کو یعنی تب بھی ڈر لگتا ہے کہ کیا پتہ کوئی ایسی گولی آ جائے جو بلٹ پروف کو سوراخ کر لے، وہ کوئی گولی بلٹ پروف جیکٹ کو ہٹ نہیں کر سکتی، اس کے اندر سے گزر نہیں سکتی۔ ہاں یہ ہے کہ کوئی راکٹ نہ مار دے، کیونکہ راکٹ کے بارے میں اس کا علم ہم لوگوں سے زیادہ ہے، TTP سے جو اس کے رابطے ہیں، اور وہ اس کی پوری تفصیل پتہ ہے کہ کس کے پاس کوئی سر پھرا اگر اس کو لانچر سے راکٹ مار دے تو ظاہر ہے وہ بلٹ پروف جیکٹ جو ہے راکٹ کے مقابلے میں نہیں ٹھہر سکتی، اور اس کو شاید اس کو یہی خطرہ ہے جس کی وجہ سے اس نے یہ کیا کہا ہے کہ میں فروری میں بھی سڑکوں پر آنے کے لیے تیار نہیں ہوں، لیکن یہ ہے کہ اگر انتخابات کی تاریخ نہ دی گئی تو ہم PTI کے ورکروں کو میں کال دوں گا کہ وہ مظاہرے کریں۔ یہ BBC کو اس نے بتایا کہ PTI کے ورکر میری نااہلی کی صورت میں مظاہرے کریں گے، الیکشن اگر نہیں کرائے گئے تو شاید تب بھی یہ مظاہروں کی کال نہ دے، لیکن نااہلی کی صورت میں یہ کال دے گا۔ اچھا، نااہلی کا مسئلہ جو ہے اب بہت آہستہ رفتار سے اس کی طرف بڑھ رہا ہے، تو شاخانہ کیس تو ہے ہی، یہ جو نیا اب پنڈورا باکس کھل گیا ہے اس کی، وہ سیتا وائٹ والی بچی کا کیس جو ہے، وہ کسے اندازہ تھا کہ اتنے اشروں کے بعد وہ کیس نکل کر عمران خان کے لیے مگرمچھ بن کر اس کی طرف لپکے گا، اور اب یہ لپک رہا ہے۔ جمائمہ اس کا بیان بھی آ گیا کہ ہاں مجھے گارڈین شپ کی آفر کی گئی تھی جو میں نے انکار کر دیا۔ مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو گلٹی جمائمہ نے بھی تسلیم کر لیا، تو اب یہ معاملہ بھی اس کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اس کے علاوہ توہین الیکشن کمیشن کا کیس بھی چل رہا ہے، اور کئی اور کیسز میں بھی اس کی نااہلی کے چانسز ہیں۔ کم سے کم 3 کیس ایسے ہیں جن کا فیصلہ اب بہت زیادہ دور نہیں ہے، آہستہ آہستہ پیش رفت ہو رہی ہے عدالتوں کی وجہ سے۔ عدالتوں نے الیکشن کمیشن کو ہر طرف سے اس کا گھیرا تنگ کیا ہوا ہے عمران خان کی وجہ سے۔ کسی عدالت کی طرف سے آرڈر آ جاتا ہے کہ تم سماعت نہیں کر سکتے، کسی کی طرف سے آرڈر آ جاتا ہے کہ تم اگر سماعت کرتے ہو تو فیصلہ ہی نہیں دے سکتے۔ اسی طرح کی چیزیں چل رہی ہیں، لیکن یہ وہ رکاوٹیں ہیں جو آخری سانسیں لیتے ہوئے کسی بھی نظام کی طرف سے کھڑی کی جاتی ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ عمران خان کی اندر سے سہولت کاری اب بھی جاری ہے، لیکن یہ جو اندر سے سہولت کاری ہے یہ بہت نچلے لیول پر ہے، اور جو ٹاپ براس ہے وہ یکسو ہے غیر سیاسی ہونے پر، اور اس بات پر بھی کہ پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے دیا جائے گا، نہ پاکستان کو عدم استحکام کے رستے پر مزید بڑھنے دیا جائے گا۔ یہ ان کا عزم ہے۔ نیچے سے جو سہولت کاری ہو رہی ہے وہ ان اوپر والوں کے عزم کے مقابلے میں طاقتور نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی 3 خبریں ایسی ہیں جن سے امید بنتی ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ عالمی بینک نے تردید کی ہے اس خبر کی جس پر PTI نے بہت بغلیں بچائی تھی، کہ عالمی بینک نے جو پاکستان کی مدد 1 سال کے لیے مؤخر کرنے کا فیصلہ کیا تھا
اس کی تردید کر دی اور کہا ہے کہ ایسی کوئی تجویز نہیں ہے کہ یہ امداد مؤخر کی جائے، یہ اپنے وقت پر ملے گی۔ دوسری خبر یہ ہے کہ امریکہ کی طرف سے بھی پاکستان کو مدد دینے کی ایک یقین دہانی کرائی گئی ہے، کوئی اشارے ملے ہیں اور ان کا وفد پاکستان آ رہا ہے۔ تیسری خبر یہ ہے کہ روس سے آج کل میں کچھ معاہدہ فائنل ہو جائے گا، اور ظاہر ہے جب اس معاہدے کے بعد پاکستان کو تیل کی فراہمی شروع ہوگی، جس میں فوری طور پر تو نہیں تیل ملے گا، کئی ہفتے لگ جائیں گے، تو کئی ہفتوں کے بعد پاکستان کے صارفین کو تیل کی مد میں رعایت ملے گی، اور نہ صرف یہ کہ پاکستانی صارفین کو، بلکہ اس کا نتیجہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر میں بھی ذخائر پر بھی مثبت طریقے سے اثر انداز ہوگا۔ یہ 3 خبریں ہیں، اور چوتھی خبر یہ ہے کہ سعودی عرب نے کہا ہے کہ پاکستان کو آئندہ ہم مدد دیں گے کچھ اصلاحات کی یقین دہانی پر۔ تو اس پر یہ پی ٹی آئی نے بڑا غل مچایا تھا کہ سعودی عرب نے انکار کر دیا ہے، انکار نہیں کیا ہے، اصلاحات کرنا ہوں گی، اور اصلاحات تو پاکستان کو ویسے بھی کرنا ہوں گی، کیونکہ ماضی میں اصلاحات نہ کرنے کا نقصان ہم نے تباہی کی صورت میں دیکھا ہے۔ تو ناظرین، بہرحال مسلم لیگ کے انتشار کے بارے میں جو خبریں چل رہی ہیں ان میں زیادہ تر مبالغہ ہے، کچھ نہ کچھ حقیقت ہے۔ شاہد خاقان عباسی ناراض ہیں، اور اگرچہ انہوں نے تردید کی ہے کہ میں مسلم لیگ نہیں چھوڑ رہا، لیکن اس میں ایک فکرہ کہہ کر انہوں نے تصدیق کی ہے کہ وہ ناراض ہے، اور کہا ہے کہ اگر مجھے مسلم لیگ چھوڑنا پڑی تو میں کوئی نئی سیاسی جماعت نہیں بناؤں گا، بلکہ گھر بیٹھنا پسند کروں گا۔ اس طرح کی بات وہی آدمی کرتا ہے جس کے ذہن میں کچھ ہوتا ہے، ادروائز کوئی آدمی یہ نہیں کہا کرتا کہ اگر میں نے پارٹی چھوڑ دی تو پھر گھر جا کر بیٹھ جاؤں گا۔ وہ تو یہ کہتا ہے کہ پارٹی چھوڑنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس طرح کی تردید شاہد خاقان عباسی نے نہیں کی ہے۔ ظاہر ہے شاہد خاقان عباسی شہباز شریف کے صاحبزادے جو ہیں سلمان شہباز، ان کے طرز عمل سے ناراض ہیں، اور سلمان شہباز صاحب جو ہیں کہا جاتا ہے کہ ان کو مریم کا رستہ روکنے کے لیے لایا گیا تھا، لیکن وہ اگر ایسا کوئی منصوبہ تھا تو وہ ڈراپ ہو چکا ہے، کیونکہ سلمان شہباز نہ تو سیاسی شخصیت ہیں نہ عوامی شخصیت ہیں۔ کچھ سیاستدان ایسے ہوتے ہیں جو عوامی شخصیت نہیں ہوتے لیکن ڈرائنگ روم کی پالیٹکس کرتے ہیں۔ سلمان شہباز ایک کامیاب کاروباری آدمی ہے، لیکن وہ کسی قسم کی سیاست کرنے کی اہلیت نہیں رکھتے، نہ ڈرائنگ روم کی سیاست نہ عوامی سیاست۔ چنانچہ یہ مسئلہ شاید دب جائے، لیکن اس میں کوئی شبہ نہیں کہ یہ مفتاح اسماعیل تو خیر ناراض ہیں ہی، یہ شاہد خاقان عباسی بھی ناراض ہیں، اور ان کی ناراضگی کی ایک وجہ اگر یہ سلمان شہباز ہے تو دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ ان سے 2 عہدے لے کر مریم کو دیے گئے، ان کو کوئی متبادل عہدہ نہیں دیا گیا۔ شاہد خاقان عباسی کو منانے کے لیے نواز شریف کے علاوہ کوئی اور شخصیت مؤثر نہیں ہو سکتی۔ تو نواز شریف تو پاکستان نہیں آ رہے ہیں، ان کا رستہ بند ہے، لیکن کل اعجاز الحق کے ایک ٹی وی انٹرویو سے یہ خبر ملی ہے کہ بڑائی طاقتوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ نواز شریف کے ساتھ ہونے والی زیادتی کا ازالہ کیا جائے۔ یہ الفاظ میرے ہیں، اعجاز الحق کے الفاظ یہ تھے کہ نواز شریف اہل ہونے والے ہیں، ان کی نااہلیت ختم ہونے والی ہے۔ یہ اعجاز الحق کی خبر ہے، جو عمران خان کا خاص ملازم ہے اور اپنی بے ضمیری کے لیے بہت مشہور آدمی ہے، لیکن بہرحال اس کے تعلقات ہیں اعلی حلقوں سے بھی، تو اس نے یہ خبر دی ہے تو اس کا کوئی مطلب ہے، اور اس کا مطلب میں نے یہی نکالا ہے کہ اب تک جو رکاوٹیں تھیں وہ اس ضد کی بنیاد پر تھی کہ ان کو نواز شریف صاحب کو واپس نہیں آنے دینا، تو لگتا ہے کہ وہ ضد جو ہے اس پر نظر ثانی کی گئی ہے۔ تو ناظرین، مزید معاملات بھی چل رہے ہیں لیکن پھر پروگرام لمبا ہو جائے گا، چنانچہ اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔